अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह ताला आप तक आने वाले हर शर को खैर में बदलते हैं, आमीन। आज का हम अपना सबक स्टार्ट करते हैं सूरतुल एराफ की आयत नंबर 62 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद के शर से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। उबल्लिगुकुम, पहुँचा देना है तुम्हारी तरफ, रिसालती पैगाम, रब्बी मेरे रब का, व अनसहु और खैर ख्वाह हूँ, लकुम तुम्हारे लिए, वालमु और जानता हूँ, मिनल्लाहि अल्लाह से, माला जो नहीं, तालमुन तुम जानते। यहाँ पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात की जा रही है। हमने पढ़ा था ना पिछली दो आयात में हज़रत नूह का वाक़या चल रहा था। यहाँ पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपना पैगाम दे रहे हैं, यानी जो अल्लाह ने उनको दिया था, तबलीग का हुक्म हो गया, तो उन्होंने अपनी कौम की तरफ कहा कि मैं तुम्हारे लिए पैगाम लेके आया हूँ तुम्हारे रब की तरफ से और मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। ऐसा नहीं कि मैं तुम्हारे लिए बुरा चाहता हूँ, मैं तुम्हें उन अजाबों से डराता हूँ जो अल्लाह ने गुनाहगारों के लिए, मुजरिमों के लिए, मुशरिकों के लिए रखे हुए हैं, और उन चीज़ों की खुशखबरी देता हूँ जो अल्लाह और उसके रसूल की पैरवी करेंगे, उनके अहकामात पर अमल करेंगे, उनके लिए खुशखबरी है। और मैं वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, जो मुझे अल्लाह ताला ने बताई हैं, यानी मुझे पता है, अल्लाह ने मुझे बताया है कि क़यामत आने वाली है और तमाम का हिसाब किताब लिया जाएगा। जन्नत और जहन्नुम का जो कॉन्सेप्ट है वो मुझे अल्लाह ने समझा दिया है, लेकिन वो बातें तुम नहीं जानते जिन बातों का इल्म अल्लाह ने मुझे अता किया है। अवा अजिब तुम, क्या ताजुब करते हो तुम, अन जाकुम कि आए तुम्हारे पास, ज़िक्रुन नसीहत में, रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, आला राजुलन ऊपर किसी मर्द के, मिनकुम जो तुम में से है, लियुनज़िरकुम ताकि डराए तुमको, वलितत्तकू और ताकि बचो तुम, वलअल्लकुम ताकि तुम पर तुरहमून रहम किया जाए। अब यहाँ पे नबी करीम यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि तुम्हें ये बात ताजुब लग रही है कि तो जो नसीहत है तुम्हारे रब की तरफ से की गई है उस पर तुम ताजुब करते हो, या इस बात पर ताजुब करते हो कि तुम में से ही एक मर्द को अल्लाह ने चुना जिसको पैगंबर बनाकर तुम्हारे लिए बेच दिया। किस लिए? ताकि वो तुम्हें डराए और तुम बच जाओ। किससे बच जाओ? गुनाहों से बच जाओ और उन कामों से बच जाओ जिससे अल्लाह ताला की नाराज़गी है या नाफरमानी है, उन तमाम कामों से बच जाओ। क्यों? वलअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए, ताकि तुम्हारी ज़ात पर कोई जुल्म ना किया जाए, ताकि तुम्हें कोई अजियत ना पहुंचाई जाए। इसलिए अल्लाह ताला ने तुम ही में से एक मर्द को चुना जो तुमको अल्लाह के बारे में बताता है, जो अल्लाह के अहकामात को सुनाता है, अल्लाह का पैगाम पहुंचाता है। ये लोग कहते थे कि अगर कोई पैगंबर आना ही था तो कोई ऐसा पैगंबर आता जो फरिश्ता होता, या अल्लाह खुद हमारे सामने आते जो अपना पैगाम लेके आते, या ऐसा कोई मोतबर इंसान जो हसब नसब में हमसे काफ़ी ऊंचा होता। पैगंबर आए लेकिन वो हसब नसब में, यानी कि उनके पास इतने वसाइल नहीं थे जितने कुफार के पास होते थे। तो वो कहते थे कि हम तो तुम्हें अपने आप में कमज़ोर समझते हैं, यानी ना तुम्हारे पास दौलत है, तो तुम्हें किस तरह अल्लाह ताला ने मुंतखब कर लिया है। अगर अल्लाह फरिश्ते को भेजते तो तब भी हम मान लेते। अगर अल्लाह फरिश्तों को भेज देते तो फरिश्तों का तर्ज ज़िंदगी और इंसानों का ज़िंदगी गुजारने का तरीका बहुत ही मुख्तलिफ है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अगर हम फरिश्तों को रसूल बनाकर भेजते, पैगंबर बनाकर भेजते, तो जब वो उनकी नाफरमानी करते तो तभी उनका फ़ैसला कर दिया जाता। तो ये अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए ही, उनकी बेहतरी के लिए, ताकि उन पर रहम किया जाए, इसीलिए इंसानों में से ही एक पैगंबर, उन्हीं में से यानी कि पैगंबर भेजे ताकि लोग उनकी बातों को आसानी से सुन सके, उनको समझ सकें। फ़कज़्ज़बूहु पस जुटलाया उसको, फ़अंजयनाहु पस निजात दी हमने उनको किनको? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, वल्लज़ीना और उन लोगों को, माहू जो उनके साथ थे, फिलफुल की बीच कश्ती में, वगरकना और गर्क किया हमने, अल्लज़ीना उन लोगों को, कज़्ज़बू जिन्होंने जुटलाया भी आयातिना हमारी आयात को, इन्नहुम तहकीक वो, कानू थे, कौम आमीन अंधी। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब उनके पास नसीहत आ गई, अल्लाह का पैगाम आ गया, तो उन लोगों ने क्या किया? अल्लाह के अहकामात का साफ साफ इनकार कर दिया। अल्लाह अकबर। अल्लाह की नाफरमानी की और पैगंबर से कहा कि तुम हमें वादा देते हो ना क़यामत आने का, तुम कहते हो कि अगर हमने अल्लाह की नाफरमानी की तो वो ले आओ, अजाब हम पर ले आओ, हम भी देखते हैं कि तुम में कितनी ताकत है, तुम्हारे पुकार में कितनी ताकत है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन्होंने इनकार किया फिर हमने भी उनको
عذاب میں مبتلا کیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر کیا عذاب آیا تھا؟ ان پر یہ عذاب آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے پانی کو حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ اپنا پانی باہر نکالے، اللہ نے آسمان کو حکم دیا کہ بارش برسا دے۔ کہتے ہیں 6 ماہ تک سیلاب رہا تھا، یعنی ہر چیز سے پانی نکلا تھا، ہر چیز سے، اور اتنا زیادہ پانی تھا کہ ہر چیز ڈوب گئی تھی، یعنی سیلاب آ گیا تھا۔ 6 ماہ تک سیلاب رہا، اللہ اکبر۔ اور حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ نے پہلے یعنی بارش ہونے سے پہلے اللہ نے حکم دیا تھا کہ تم ایک کشتی بناؤ۔ تو ان کے سردار، ان کے قبیلے والے مذاق کرتے تھے کہ نوح تم کیوں کشتی بنا رہے ہو، یہاں پہ کون سا پانی ہے، یہاں پہ کون سا سمندر یا دریا ہے جو تم کشتی بنا رہے ہو۔ اور حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنے رب سے کوئی سوال نہیں کیا کہ اللہ میں کیوں کشتی بنا رہا ہوں، آپ نے مجھے حکم دیا تو انہوں نے اس پر فوراً عمل کیا، انہوں نے کچھ نہیں پوچھا کہ میں اس طرح کیوں کروں، بس اللہ کا حکم کرنا تھا اور انہوں نے اس پر عمل کر دیا۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو کشتی میں ان کے ساتھ سوار تھے، حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، تھوڑا سا نہیں، 950 سال، اور انہوں نے ہار نہیں مانی، وہ کرتے رہے تبلیغ۔ اور یہ نہیں تھا کہ بہت ہی زیادہ لوگ ان کے ساتھ تھے، نہیں، چند مٹھی بھر لوگ ان کے ساتھ تھے جو ایمان والے تھے، ان کا بیٹا اپنا ہی کافر تھا۔ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ، اور ان لوگوں کو غرق کر دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے کن کو نجات دی؟ جو حضرت نوح اور حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے، یعنی جو ایمان والے تھے، باقی سب کو ہم نے غرق کر دیا۔ کیوں؟ وَكَذَّبُوا، انہوں نے جٹلایا تھا، اللہ کا انکار کیا تھا، بِآیاتِنَا، ہماری نشانیوں کا، ہماری آیات کا جٹلا کر کہا تھا کہ اپنے رب سے کہو کہ وہ جو کرنا چاہتا ہے اس کو کوئی کر لے، تو اللہ نے پھر ان سب کو غرق کر دیا۔ اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ، تو اللہ نے فرمایا وہ قوم اندھی تھی، ان کے سامنے اللہ کا پیغام آیا، انہوں نے آنکھیں پھیر لیں، انہوں نے اندھے پن کا مظاہرہ کیا، تو ان لوگوں کے لیے بھی سزا پھر انہوں نے خود ہی منتخب کی تھی۔ وَإِلَىٰ عَادٍ، اور عادیوں کی طرف، أَخَاهُمْ، ان کے بھائی ہودن، ہود کو بھیجا۔ یہ یہاں پہ نا مختلف قوموں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جو پیغمبر قوموں کی طرف بھیجے گئے، ان کے قصے بیان کیے جا رہے ہیں۔ پہلے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ بیان کیا گیا تھا، ان کا قصہ بیان کیا گیا تھا، اب حضرت ہود علیہ السلام کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے۔ قالا، فرمایا، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی، ما لکم، نہیں تمہارے لیے، من الہ، کوئی معبود، غیرہ، سوائے اس کے، افلا، کیا پھر نہیں، تتقون، تم ڈرتے۔ اب یہاں پہ حضرت ہود علیہ السلام کا پیغام بھی سیم ویسے ہی تھا جیسے حضرت نوح علیہ السلام نے دیا تھا۔ جتنے بھی پیغمبر آئے سب نے یہی کیا، توحید کا پیغام دیا، سب نے یہی کہا کہ اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا کسی کو مت پوجو، کسی کے آگے ماتھا نہ ٹیکو، کسی کے آگے رجوع نہ کرو، صرف اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کو پکارتے رہو، خوشی میں غمی میں صرف ایک ہی ذات کو پکارو، اور وہ کون سی ذات ہے؟ اللہ کی ذات۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب جو پہلی شریعتیں آئی تھیں وہ نامکمل تھیں، ان کے پیغام اور احکامات جو ان کی قوم کے لحاظ سے تھے، ٹھیک ہے، لیکن سب کی جو تبلیغ تھی، سب کا جو ایک ہی نعرہ تھا وہ توحید کا تھا۔ ہمارے نبی جب آئے تو ان پر شریعت مکمل کر دی گئی، دین کو مکمل کر دیا گیا، کوئی بھی زندگی کا ایسا معاملہ نہیں تھا جو ہمارے دین میں، ہماری شریعت میں موجود نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے پوری کائنات کے لیے رہبر بن کے آئے، ان کی تبلیغ عالمگیر تھی۔ پہلے جو نبی تھے ان کی تبلیغ کچھ قوم کے لیے یا کسی قبیلے کے لیے یا ایک خاص ملک کے لیے ہوتی تھی، لیکن ہمارے نبی کی تبلیغ عالمگیر تھی، یعنی پوری کائنات کے لیے تھی، چرند پرند، انسان جن، سب کے لیے تھی۔ سبحان اللہ! تو وہ کتنی ہی خوش قسمت امت ہے جو اس نبی کی امت ہے۔ امت محمدیہ کتنی خوش قسمت ہوئی کہ اس پر ہر عمل، ہر چیز اللہ نے واضح طور پر بیان کر دی، کسی بھی چیز کو مخفی نہیں رکھا، کوئی بھی چیز چھپا کے نہیں رکھی، ہر چیز کو واضح طور پر بیان کر دیا۔ اب یہ ہم آگے پڑھتے جائیں گے انشاءاللہ، تمام نبیوں کے قصے اس میں بیان کیے گئے ہیں، آگے ہم وہی پڑھیں گے، باقی کا انشاءاللہ کل کریں گے۔ اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اپنا بہت سارا